अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग बखैरियत होंगे। जिन नए दोस्तों ने इस चैनल को सब्सक्राइब किया है उनका बहुत शुक्रिया। और दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसे साबिक वज़ीर आज़म के कुछ न्यूज़ क्लिप्स दिखाऊंगी जो जनरल ज़िया के दौर में 23 मार्च 1985 से लेकर 29 मई 1988 तक मुल्क के वज़ीर आज़म रहे। और ये हैं सूबा सिंध के ज़िला सांगड़ के मोहम्मद खान जुनेजो। उनकी ये क्लिप्स देखने के बाद आप खुद ये अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर उन्हें मुल्क की सियासी तारीख का एक खामोश सियासी मुजाहिद कहा जाए तो गलत नहीं होगा। जनरल ज़िया ने बज़ाहिर एक रेफरेंडम के ज़रिए ख़ुद को सदर बनवाने के बाद मुल्की सतह पर आम इंतखाबात करवाए, लेकिन गैर जमाती बुनियादों पर, जिसके बाद उनको एक ताबेदार वज़ीर आज़म की ज़रूरत थी। उनकी नज़र इंतखाब सूबे सिंध के एक काश्तकार सियासतदान मोहम्मद खान जुनेजो पर पड़ी, और ये कुछ बेसबब नहीं था। सूबे पंजाब में वो पीपल्स पार्टी का जोर तोड़ने के लिए शरीफ खानदान को तैयार कर रहे थे, और सूबे सिंध में भी उन्हें एक ऐसी बेज़रर सियासी शख्सियत की तलाश थी जिसका पीपल्स पार्टी से कोई ताल्लुक ना हो और जो वक्ती ज़रूरत पीपल्स पार्टी का मुकाबला कर सके। और यूं 23 मार्च 1985 को मोहम्मद खान जुनेजो ने मुल्क के वज़ीर आज़म के ओहदे का हलफ उठाया। वज़ीर आज़म बनने के बाद वो जब अपने आबाई शहर सांगड़ गए तो वहाँ उन्होंने एक अवामी इज्तिमा से खिताब करते हुए वादा किया कि इसी बरस मुल्क से माशाअल्लाह उठा लिया जाएगा। आज सांगड़ में जलसे आम से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा कि माशाअल्लाह जल्द उठा लिया जाएगा और मुल्क में एक मुकम्मल सिविल हुकूमत काम करने लगेगी। मोहम्मद खान जुनेजो इब्तिदा में जो बज़ाहिर एक बेख्तियार वज़ीर आज़म नज़र आते थे, मगर उन्होंने आहिस्ता आहिस्ता अपने कदम जमाने शुरू किए और ये साबित किया कि वो महज डिक्टेशन लेने वाले नहीं, बल्कि एक सादा सुलझे हुए और मुदब्बिर सियासतदान हैं। रावलपिंडी में वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कौमी और इलाकाई अखबारात के मुदीरों से मुलाकात की। इस मुलाकात में वज़ीर आज़म ने मुदीरों के साथ इक़्तिसादी, कौमी और आलमी अहमियत के उमूर के बारे में तबादला ख्याल किया। आज रावलपिंडी में जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी के चेयरमैन जनरल रहीमुद्दीन खान, वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल खालिद महमूद आरिफ, बहरिया के चीफ ऑफ स्टाफ एडमिरल तारिक कमाल खान और फ़ज़ाइया के चीफ ऑफ स्टाफ एयर चीफ मार्शल जमाल अहमद खान ने वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो से मुलाकात की। मिस्टर रिचर्ड निक्सन ने आज रावलपिंडी पहुंचने के थोड़ी देर बाद स्टेट गेस्ट हाउस में वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो से मुलाकात की। वो कुछ देर वज़ीर आज़म के साथ रहे और बाहमी दिलचस्पी के उमूर पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर आज़म जुनेजो ने सबसे पहले मुल्क में किफ़ायत शुमारी की मुहिम चलाई, और इसके लिए उन्होंने जो मुल्क का बहुत ही मरात याफ्ता तबका था, अफसरशाही, उनके बड़े बड़े तुर्रम खानों से उनकी बड़ी सरकारी गाड़ियां वापस लीं और उसकी जगह उन्होंने उनको छोटी सुजुकी गाड़ियां दी। जाहिर है कि वज़ीर आज़म का ये इक़दाम इस तबके में नाराज़गी का सबब बना, मगर उन्होंने इसकी परवाह नहीं की, बल्कि पूरी मुस्तैदी से अवामी फलाह बहबूद पर अपनी तवज्जो मरकूज की। वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा है कि वो अवाम के मसाइल मालूम करने के लिए चारों सूबों के अंदरूनी इलाकों का दौरा करेंगे। आज कौमी असम्बली को बताया गया कि चश्मा झेलम नहर के लिए पानी का मसला इसी साल के दौरान मुस्तकिल तौर पर हल कर दिया जाएगा। बिजली की पैदावार में इजाफे के साथ तवक्को है कि एक साल के अंदर लोड शेडिंग में बड़ी हद तक कमी हो जाएगी। छठे मंसूबे के तहत हुकूमत हर साल 47,000 अफराद को मुख्तलिफ हुनर सिखाएगी। वज़ीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा है कि हुकूमत ने ज़ख़ीरा अंदोज़ी, ब्लैक मार्केटिंग को ख़त्म करने और कीमतों को 3 जून की सतह पर लाने के लिए मुकम्मल इंतजामात कर लिए हैं, और अशिया सर्फ की ज़्यादा कीमतें वसूल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी।
آج قومی اسمبلی کو بتایا گیا کہ ملک میں 1990 تک بے گھر افراد کے لیے 7 مرلہ اسکیم کے تحت 22 لاکھ پلاٹ تیار کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم نے کہا ہے کہ پاکستان بجلی کی پیداوار بڑھانے کے لیے تمام جدید طریقوں کو بروئے کار لائے گا تاکہ لوگوں کا معیار زندگی بلند کیا جا سکے۔ آج اسلام آباد میں چیف جسٹسوں کی بین الاقوامی کانفرنس کا افتتاح کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ ان کی حکومت نے قانون کی حکمرانی، عوام کے بنیادی حقوق اور عدلیہ کی آزادی برقرار رکھنے کا تہیہ کیا ہوا ہے۔ وزیر اعظم جناب محمد خان جنیجو نے آج لاہور میں کہا ہے کہ ہر شہری کو علاج معالجے کی سہولت کی فراہمی منتخب حکومت کی مجموعی ترقیاتی حکمت عملی میں سر فہرست رہے گی۔ جنرل ضیاء نے انتخابات غیر جماعتی بنیادوں پر کروائے تھے کیونکہ انہیں ایک ربڑ اسٹیمپ اسمبلی چاہیے تھی اور کسی قسم کا سیاسی اثر و رسوخ انہیں گوارا نہیں تھا، مگر بعد کے حالات نے یہ ثابت کیا کہ ایسا نہیں ہو سکا، اور اس کا اظہار قومی اسمبلی میں اس وقت ہوا جب 8ویں ترمیم پیش کی گئی۔ 8ویں ترمیم وہ ترمیم تھی جسے آئین کی دستاویز کا سیاہ ترین باب کہا جاتا ہے۔ اس میں نہ صرف 5 جولائی کو نافذ ہونے والے مارشل لا بلکہ اس کے تحت کیے جانے والے تمام احکامات کی توثیق شامل تھی، اور یہ بھی کہ طاقت کا توازن پارلیمانی طرز حکومت کے بجائے صدارتی نظام کے حق میں کر دیا گیا، جس میں صدر کو اسمبلیاں توڑنے اور وزیر اعظم کو برطرف کرنے جیسے اقدامات شامل تھے۔ یہ ترمیم 10 ستمبر 1985 کو پیش کی گئی۔ اس وقت خیال یہی تھا اور توقع یہی تھی کہ ان اسمبلیوں کی بھلا کیا وقت ہے، یہ ترمیم آج پیش ہوئی ہے اور 1-2 دن میں یہ منظور کر لی جائیں گی، مگر ایسا نہیں ہو سکا۔ قومی اسمبلی میں 6 ہفتے تک اس ترمیم پر بحث اور مباحثہ ہوتا رہا اور اس کی بہت کھل کر مخالفت کی گئی۔ قومی اسمبلی میں آئین میں 8ویں ترمیم کے بل پر بحث آج 7ویں روز بھی جاری رہی۔ کراچی سے میر نواز خان مروت نے اس موقف کا اظہار کیا کہ ترمیمی بل کی منظوری سے پارلیمانی جمہوریت کے دور کا آغاز ہوگا جو سیاسی استحکام اور لوگوں کی بہبود کی ضمانت دے گا۔ جنرل ضیاء الحق جو سیاستدانوں کو فصلی بٹیرے کہا کرتے تھے، اس مخالفت پر ان کے کان کھڑے ہوئے اور قومی اسمبلی کے ارکان کی مخالفت پر وہ بہت حیرت زدہ تھے، اور ظاہر ہے کہ اس کے بعد ان کی مشینری حرکت میں آ گئی، جس میں ارکان اسمبلی کو ڈرانے، دھمکانے، جوڑ توڑ کرنے اور سیاسی سودے بازی جیسے معاملات شامل تھے۔ اس کی کیا تفصیل ہے، اس میں کس کس کے حوصلے ٹوٹ کر گرے، اس کے بارے میں کچھ یقین سے کہنا تو ممکن نہیں ہے۔ بہرحال مجھے یاد ہے کہ وہ 17 اکتوبر کی ایک خنک رات تھی۔ میں ریڈیو پاکستان کا 11 بجے کا بلیٹن پڑھ کر گھر جانے کے لیے باہر نکلی تو مجھے اور نیوز کے پورے عملے کو ریڈیو پاکستان کی عمارت میں ہی رکنے کا حکم دیا گیا۔ یہ حکم کہاں سے آیا تھا اس کا تو مجھے علم نہیں ہے، لیکن مجھے یہ معلوم ہے کہ اس رات قومی اسمبلی کا اجلاس رات دیر گئے تک جاری تھا، اور ہمارے رپورٹرز جو اسمبلی میں موجود تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ اگر آج رات 8ویں ترمیم منظور نہ ہوئی تو آج ہی قومی اسمبلی کو بھی چلتا کر دیا جائے گا۔ ایک بہت سینئر سیاستدان جاوید ہاشمی جو اس وقت قومی اسمبلی کے ممبر تھے اور وہاں اندر ہی موجود تھے، انہوں نے بعد میں اپنی کتاب ہاں میں باغی ہوں میں یہ لکھا ہے کہ شیخ رشید جو اس وقت رکن قومی اسمبلی تھے اور آج کل وزیر ریلویز ہیں، وہ رات کوئی 12 بجے کے قریب اسمبلی ہال میں آئے اور انہوں نے آ کے سب کو بتایا کہ ٹینکوں نے قومی اسمبلی کی عمارت کو اپنے گھیرے میں لے لیا ہے۔ حالانکہ اسمبلی کی جو وہ پرانی عمارت تھی اس سے چند قدم کے فاصلے پر ریڈیو پاکستان کی عمارت تھی جہاں ہم سب لوگ موجود تھے، اور ہمارے رپورٹرز نے وہاں پر ایسی کوئی چیز یعنی کوئی ٹینک وغیرہ نہیں دیکھے تھے۔ بعد میں رکن اسمبلی بیگم عابدہ حسین نے اس کی توثیق کی اور کہا کہ شیخ رشید نے نصف شب کے قریب ہال میں آ کر وزیر اعظم کو کان میں یہ بتایا کہ انہوں نے ٹینکس کو اسمبلی کی عمارت کی جانب بڑھتے ہوئے دیکھا ہے، جس کا مطلب صاف ظاہر تھا کہ اگر آج ارکان نے یہ 8ویں ترمیم منظور نہیں کی تو اسمبلی توڑ دی جائے گی۔ اور ظاہر ہے کہ اس کے بعد
8वीं आईनी तरमीम मंजूर कर ली गई। रात 1:30 बजे कौमी असम्बली से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने सरकारी पार्लिमानी ग्रुप और आजाद पार्लिमानी ग्रुप के दरमियान 8वें तरमीमी बिल पर समझौते का तारीखी ऐलान किया और कहा कि इस बिल की मंजूरी से माशाल्लाह हमेशा के लिए उठाने की राह हमवार हो जाएगी। और यूं रात के 1:30 बजे हमें जब आइन की तरमीम की मंजूरी की खबर मिली तो पूरा अमला अपने घरों को रवाना हुआ, मगर रास्ते में हम लोग यही बहस और बातचीत कर रहे थे कि माशाल्लाह की तौसीक की खबर ज्यादा बुरी थी या असेंबलियों के टूटने की खबर ज्यादा बुरी होती, क्योंकि जनरल ज़ियाउल हक ने 8वीं तरमीम की मंजूरी को माशाल्लाह उठाने से मशरूत कर दिया था और माशाल्लाह उसी वक्त उठाना मुमकिन था जब कौमी असेंबली मौजूद होती। गोया सियासी अमल को बढ़ाने के लिए ये एक इंतहाई कड़वी गोली थी जो वजीर आज़म मोहम्मद खान जुनेजो और उनकी हुकूमत को खानी पड़ी, मगर इन बादलों में सूरज की एक किरण 30 दिसंबर 1985 को माशाल्लाह उठाए जाने का ऐलान था। माशाल्लाह के तमाम अहकाम और ज़वाबित मनसूख कर दिए गए हैं। 20 साल बाद मुल्क से हंगामी हालत खत्म कर दी गई है, अवाम के तमाम बुनियादी हुकूक बहाल कर दिए गए हैं और सिविल अदालतों की बालादस्ती कायम कर दी गई है। मौजूदा आइन अपनी तमाम शिक्कों समेत कुल्ली तौर पर बहाल है। मुझे 9 करोड़ अवाम की सलाहियतों पर पूरा यकीन, मुझे उनके जज्बा हुर्रियत पर फख्र है, मुझे उनके एहसास जमहूरियत पर पूरा इत्मीनान है। मैं मुल्क की बागडोर उनके सुपुर्द करता हूं और आज 30 दिसंबर 1985 को अभी और फौरी तौर पर अपनी तकरीर खत्म होने के बाद इस मुअज़्ज़ज़ ऐवान के सामने माशाल्लाह उठाने का ऐलान करता हूं। शुक्र अल्लाह। वजीर आज़म जुनेजो जनरल ज़ियाउल हक की वाज़ेह नापसंदीदगी के बावजूद असेंबली को बाइख्तियार करने के लिए, सियासी पार्टियों की बहाली और मुस्लिम लीग को फ़आल करने के लिए अपने तय इक़दाम करते रहे, जिसका अंदाज़ा आप खबरों के ये क्लिप्स सुनकर भी लगा सकते हैं। और ये सियासी अमल की बहाली से ही मुमकिन हो सका कि बेनज़ीर भुट्टो अपनी जलावतनी ख़त्म करके मुल्क वापस लौटी और उन्होंने अपनी सियासी सरगर्मियां शुरू की। सेनेट ने आज शाम सियासी जमातों के तरमीमी बिल 1985 पर आम बहस शुरू की, जिसे कौमी असम्बली पहले ही मंजूर कर चुकी है। इस बिल का ताल्लुक दूसरी बातों के अलावा ऐवान में फ्लोर क्रॉसिंग से है। सेनेट ने आज रात सियासी जमातों के तरमीमी बिल 1985 की मंजूरी दे दी। बिल की हिमायत में 38 और मुखालिफत में 6 वोट आए। सेनेट ने 3 रोजा बहस आज सुबह मुकम्मल की थी, जिसमें 21 अरकान ने हिस्सा लिया। इलेक्शन कमीशन ने आज इस्लामाबाद में एक नोटिफिकेशन जारी किया है, जिसमें सियासी जमातों की रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त देने के तरीक़ाकार के मुताबिक रजिस्ट्रेशन के लिए दरख्वास्त उर्दू या अंग्रेजी में तहरीरी तौर पर पार्टी के इंतजामी सरबरा या सरबरा की तरफ से ज़ाती तौर पर या उसके किसी मजाज शख्स की तरफ से पेश की जाएगी। यही नहीं बल्कि वजीर आज़म जुनेजो ने 90 के इंतखाबात जमाती बुनियादों पर करने की नवीद भी अवाम को सुना दी। डेरा इस्माइल खान में आज तीसरे पहर एक इज्तिमा से खिताब करते हुए वजीर आज़म ने कहा कि 1990 के आम इंतखाबात जमाती बुनियाद पर होंगे और उनकी जमात अपनी 5 साल कारकर्दगी की बुनियाद पर अवाम से भरपूर एतमाद का वोट हासिल करेगी। जाहिर है कि जनरल ज़ियाउल हक को ये सब मंजूर नहीं था। उन्हें सियासी अमल सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए चाहिए था। वो किसी बाइख्तियार असेंबली और किसी बाइख्तियार वजीर आज़म के हक में नहीं थे। वजीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने कहा है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान के मसले के हल के सिलसिले में ऐसे समझौते पर ही दस्तखत करेगा। वजीर आज़म जनाब मोहम्मद खान जुनेजो ने आज कोयटे में एक इज्तिमा से खिताब करते हुए कहा है कि जनीवा समझौते पर दस्तखत करने का फैसला कौम की ख्वाहिशात और उमंगों को पेश नजर रखकर किया जाएगा। इस पर तुरफा दफा ये हुई कि 10 अप्रैल 1988 को रावलपिंडी में शहरी बस्ती के बिल्कुल बीचों बीच
اسلحے کے ایک ڈپو اوجڑی کیمپ میں آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں شہر میں اسٹنگر میزائلوں کی جو بارش ہوئی اس میں کم سے کم 113 افراد ہلاک اور سینکڑوں زخمی ہوئے۔ آج راولپنڈی میں فیض آباد کے علاقے میں گولہ بارود کے ایک ذخیرے میں آگ لگنے کے بعد شدید دھماکے ہوئے، جن سے راولپنڈی اور اسلام آباد کے شہر لرز اٹھے۔ اس حادثے میں آخری خبریں آنے تک 70 سے زیادہ افراد جاں بحق اور 850 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ وزیر اعظم نے حادثے کی اعلیٰ سطح پر تحقیقات کا حکم دے دیا ہے۔ وزیر اعظم کے ہمراہ قائم مقام صدر جناب غلام اسحاق خان، پنجاب کے گورنر مختوم محمد سجاد حسین قریشی اور کئی وفاقی وزراء بھی تھے۔ وزیر اعظم محمد خان جنیجو اس خوفناک اور مجرمانہ واقعے کے ذمہ داروں کا تعین کر کے انہیں انصاف کے کٹہرے تک لانا چاہتے تھے اور اس کے لیے انہوں نے باقاعدہ ایک رپورٹ مرتب کروائی۔ کابینہ کی سب کمیٹی اوجڑی کیمپ کے دھماکوں کے بارے میں اپنی رپورٹ آج وزیر اعظم کو پیش کر رہی ہے، لیکن ظاہر ہے کہ جنرل ضیاء الحق کے لیے یہ کسی صورت میں قابل قبول نہیں تھا، کیونکہ ذمہ داروں میں ان کے قریبی ساتھی جرنیلوں کے نام آتے۔ لہٰذا اس رپورٹ کے منظر عام پر آنے سے پہلے جنرل ضیاء الحق نے وزیر اعظم محمد خان جنیجو کی حکومت کو برطرف کر دیا۔ قومی اسمبلی اور وفاقی کابینہ فوری طور پر توڑ دی گئی ہیں۔ وزیر اعظم محمد خان جنیجو کی حکومت 3 برس اور 2 ماہ رہی۔ حکومت کی برطرفی کے وقت جنرل ضیاء الحق نے اس کی وجہ کرپشن، نااہلی اور سرکاری خزانے سے لوٹ مار بتائی، اور یہ تو آپ لوگ جانتے ہی ہیں کہ یہی وہ وجہ ہے جو بظاہر تمام سول حکومتوں کو برطرف کرتے ہوئے بتائی جاتی ہے۔ گویا جب بھی کسی منتخب حکومت نے ڈکٹیشن لینے سے انکار کیا تو اسے ایوانی اقتدار سے نکلنا پڑا، اور کبھی گھر تو کبھی جیل۔ محمد خان جنیجو 18 اپریل 1993 کو امریکہ کے شہر بالٹیمور میں بہت خاموشی سے دنیا سے رخصت ہو گئے، اور افسوس یہ ہے کہ اس خاموش سیاسی مجاہد کی موت پر آنسو بہانے والی آنکھیں بہت کم تھیں۔